आवाज को सुने। हालेलुया। तो जोरदार तालियों में खुदावंद के अजीम पास्टर इमरान को वेलकम करते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया हालेलुया। सबकी आवाज नहीं है, थोड़े लोगों की आवाज। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में सबको सलाम। मैं ये नहीं पूछूंगा कि आप सब खुश हैं, क्योंकि आप खुदा के घर में आए तो खुश ही हैं। हालेलुया। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। तो खुश होता है जो इंसान वो खुदा की बारगाह अक़दस में आता है, और अगर परेशान भी है तो वो जब आता है तो वो भी खुश हो जाता है, उसकी परेशानी चली जाती है। हालेलुया। अभी आप जानते हैं कल से लेंट सीज़न यानी कि रोज़ों के अयाम हैं वो शुरू हो रहे हैं, और जब भी रोज़ों के अयाम शुरू होते हैं, यहाँ ईद क़यामतुल मसीह आती है, क्रिसमस आता है, या मसीही कोई भी इवेंट आता है, तो फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर या दीगर जगहों पर जहाँ पर अक्सरियत दूसरे अक़वाम की है, तो सवाल जवाब शुरू हो जाते हैं, बातचीत शुरू हो जाती है। और वो भी लोग बात करते हैं कि जो हमारे अकीदे पर यकीन नहीं रखते हैं, बाइबल पर यकीन नहीं रखते हैं, मसीही अकायद पर ईमान नहीं रखते हैं, वो भी इस पर बातचीत करना पसंद करते हैं। और ज़्यादा लोग जो हैं वो तनकीद करते हैं, और बाइबल को, रसूलों को, खुदावंद यीशु मसीह को, खुदाम को, सबको आज तक सबसे ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जाता है। दूसरे ध्यान में आप देखेंगे इतनी ज़्यादा तनकीद नहीं होती है। एक दूसरे ध्यान के कोई रूल रेगुलेशंस जो हैं, जो अकायद हैं, उन पर तनकीद ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन जब भी आप देखेंगे मसीही अकायद के ऊपर ही तनकीद ज़्यादा होती है, क्योंकि कुंदन जो है उसी को आग में से गुजारते हैं, जब वो गुजरता है तो फिर वो सोना साबित होता है, सोना बन जाता है। तो इसी तरह जो मसीही अकायद जो हैं उनको भी तनकीद में से गुजर कर जब वो सामने उभर कर आते हैं तो फिर लोग मजबूर हो जाते हैं, उनको मानने पर मजबूर हो जाते हैं, उनको समझने पर मजबूर हो जाते हैं। और आज बहुत सारे कोरिया में देखें, चाइना में देखें, बहुत सारी जगहों पर आज दिन मसीहत का ज़ोर है। किस वजह से है? सच्चाई की वजह से है, खुदा के कलाम की वजह से है। हम कोई ऐसे लोग नहीं कोई जादू मंत्र के ज़रिए से कोई लोगों के जहन को जो है वो मोबिलाइज़ कर रहे हैं, तब्दील कर रहे हैं, बल्कि अपना अकीदा जो है वो जब सामने रखते हैं तो वो कहते हैं सुना तो ये था कि मसीही तवे की पक्की सिर्फ नहीं खाते, बाकी सब कुछ खा लेते हैं। लेकिन जब बाइबल का मुताला करते हैं, मुताला करके उनको वो पढ़ते हैं या समझते हैं, फिर वो कहते हैं कि हमें जो तालीम दी गई है, हमें जो बताया गया है, ये तो उसके बरक्स है, ये तो अलहदा से तालीम है, ये तो अलहदा से बातें हैं बताई जाती हैं कि जी मसीही इतने टाइम से इतने टाइम तक रोज़ा रखते हैं। लेकिन जब बाइबल का मुताला करते हैं तो अब उनको समझ आती है कि ये तो हमारे अपने वसवसे थे, या हमारे अपने लोगों ने हमें गुमराह किया हुआ है कि हम उन अकायद को जो सच्चाई पर मबनी है उनको समझ ना लें। तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद खुदा का, जो कायनात का बादशाह है, जिसने ये ज़िंदा कलाम आसमानों से हमारे लिए उतारा, नबियों के ज़रिया से, रसूलों के ज़रिया से हम तक पहुँचा। हम खुदा के बहुत शुक्रगुज़ार हैं, नहीं तो हम सब भी आज गुमराह लोग होते, नहीं तो हम भी बुतों के आगे झुकने वाले होते, अगर खुदा का कलाम हमें हदायत और राह रास्त ना बताता, राह रास्त जो सच्ची राह है वो ना बताता। तो खुदा के कलाम मुक़द्दस में से बड़ी सादा सी तलीम है, बड़े अरसा से सुनते आ रहे हैं। रोज़ों के मतलब जो बाइबल में तलीम है, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की अंजील, उसका 6वां बाब और उसकी गालबन जो 16वीं आयत है। और मेरी दरख्वास्त है कि बेटी किंजा आएंगी, वो सामने आकर यहाँ पर तलावत करेंगी। प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया। 16वीं आयत से। मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 6 बाब उसकी 16वीं आयत। और जब तुम रोज़ा रखो तो ये रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब
تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ آمین۔ ابھی یہ سادہ سے الفاظ خداوند یسوع مسیح نے روزے کے متعلق بتائے۔ یہ روزے جو کل سے شروع ہو رہے ہیں یہ فرضی روزے نہیں ہیں کہ یہ قوم کے اوپر، مسیحیت کے اوپر، کرسچینٹی کے اوپر جو ہے یہ فرض کیے گئے ہیں، لازم کیے گئے ہیں کہ آپ نے ہر صورت میں یہ روزے رکھنے ہیں۔ پھر میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ فرضی روزے نہیں ہیں، یہ کلیسیائی روزے ہیں۔ ان کو کلیسیا نے مقرر کیا ہے کہ کلیسیا نے ان کو جب مقرر کیا، جیسے قوانین کوئی بھی آپ تنظیمی ڈھانچہ اگر آپ بنانا شروع کر دیتے ہیں تو یہاں دین بناتے ہیں تو اس میں تنظیمی ڈھانچہ آپ بناتے ہیں، عقائد بناتے ہیں وہاں پر، اور جب یہ عقائد مسیحیت کے بنائے گئے تو وہاں پر جیسے نکاح کی رسم ہے، جنازے کی رسم ہے، یہ جب عقیدے جب بنائے گئے، یہ رسمات جیسے بنائیں گے تو روزے کے متعلق بھی وہاں پر 40 دن یعنی کہ لینٹ سیزن، 40 دن دکھوں کے دن تصور کر کے کہ 40 دن ہم دکھ منائیں گے، سوگ منائیں گے، 40 دن جو ہے وہ ہم کیا کریں گے کہ دکھ میں رہیں گے، کوئی اچھی چیزیں نہیں کھائیں گے، اچھا نہیں پہنیں گے۔ جیسے آپ جانتے کہ پرانے دور میں لوگ گوشت نہیں کھاتے تھے جی، خاص طور پر جمعے کے دن جی گوشت نہیں کھانا، یا دیگر جو چیزیں ہیں ان کو جس طرح آگے دور آتے گئے لوگ سختی کرتے گئے جی اس میں تالی نہیں آپ نے بچانی، جی اس میں آپ نے ہاللویا کا نعرہ نہیں لگانا۔ اس طرح کے ہمیں نظریات جو ہیں وہ نظر آتے ہیں کہ اگر ہم مسیحی ہسٹری کو جانتے ہیں تو ہمیں عقائد یا ہمیں تعلیمات نظر آتی ہے۔ کلیسیا کے سختی کرتی گئی، لوگ سختی کرتے گئے کہ بھئی آپ نے اس میں تالی بھی نہیں بجانی۔ پہلے تو وقت آیا کہ 40 دن ہم نے سوگ منانا ہے، جب سوگ کا تصور پیش کیا گیا تو لوگوں نے سوگ کو بھی اپنے نظریات سے پیش کیا۔ اب جب بھی آپ دیکھیں گے خدا نخواستہ کہیں پر اگر کوئی ماتم کا حال ہے یا کوئی شادی وہ فوتگی کا حال ہے تو وہاں پر ہر کوئی اپنے انداز سے روتا ہے، اپنے انداز سے ماتم کرتا ہے، اپنے انداز، ہر ایک کا اپنا ایک طریقہ ہے۔ اگر ہم لاہور میں رہتے ہیں یہاں پر اپنا ایک انداز، اپنا ایک طریقہ بتایا جاتا ہے، اور دیکھتے ہیں ہم بھی جب تھوڑا سا سرائکی لوگوں میں چلے جاتے ہیں تو وہاں پر اور طریقہ ہے، جب سندھی لوگوں میں چلے جاتے ہیں تو وہاں پر ماتم کا دکھ کا ایک اور طریقہ نظر آتا ہے۔ ایسے ہی جب ہم باہر کے ملکوں میں دیگر اقوام میں جب جاتے ہیں تو وہاں پر مختلف ہمیں نظریات جو ہیں وہ سوگ کے اوپر، جو دکھ کے اوپر ملتے ہیں کہ ہر کوئی اپنے لحاظ سے دکھ کرتا ہے۔ اور اسی طرح کرسچینٹی پر یہ تھوپ دیا گیا علاقائی نظریات کو کہ جی یہاں پر آپ نے گوشت نہیں کھانا، یہاں پر آپ نے تالی نہیں بجانی، یہاں پر آپ نے ہاللویا نہیں کہنا۔ حالانکہ بائبل میں کوئی تصور نہیں ہے ایسا، بائبل میں کوئی تصور نہیں ہے کہ آپ توے کی جو پکی ہے صرف آپ نے وہی نہیں کھانی، یعنی روٹی نہیں کھانی، آپ پھل کھا سکتے ہیں، آپ پانی پی سکتے ہیں۔ بائبل میں ایسا کوئی نظریہ نہیں ہے، بائبل میں ایسی کوئی آپشن موجود نہیں ہے، بائبل میں ایسی کوئی تعلیم موجود نہیں ہے۔ روزے کے متعلق میں بات کر رہا ہوں، روزے کے متعلق ایسی کوئی تعلیم ہمیں نظر نہیں آتی ہے کہ آپ نے روزے کی کنڈیشن میں آپ کے لیے کوئی رعایت ہے، کوئی آپ کے لیے جو فیسلٹی ہے۔ جیسے روزے کے قانون باندھے گئے ہیں ویسے کے ویسے روزے کے قانون یسوع مسیح نے فالو کیے، اور یسوع مسیح نے بڑی سادہ سی تعلیم لوگوں کو دی، اور لوگ جیسے میں بتا رہا تھا لوگ خود اپنے نظریات کو پیش جب کرتے ہیں تو اپنے نظریات کو وہ بائبل کا قانون سمجھ لیتے ہیں کہ بائبل میں یہی ہے، کرسچینٹی یہی ہے۔ حالانکہ بائبل اس کے برعکس ہے، بائبل الگ طریقے سے تعلیم دیتی ہے۔ بائبل میں سادہ سی صرف بات بتائی گئی ہے کہ جب تم روزہ رکھو، روزے کا کوئی دن مقرر نہیں کیا گیا، روزے کے لیے کوئی ٹائم مقرر خداوند یسوع مسیح نے نہیں کیا۔ حالانکہ میرا اپنا یہاں پر نظریہ ہے، لیکن میں کرسچینٹی پر نہیں تھوپتا، میں نہیں کہتا، لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر شریعت میں جتنی باتیں تھیں خداوند یسوع مسیح نے جو اچھی تھیں ان کو قائم رہنے دیا۔ شریعت کی بات میں کر رہا ہوں، جو نبی موسیٰ نے قوانین مقرر کیے، اس کے بعد ایسے ہی لوگوں نے بنی اسرائیل قوم نے سختی زیادہ کرتے گئے اور اپنی طرف سے بھی کچھ قوانین جو ہے، شریعت جو ہے وہ ظاہر کی اور بتائی لوگوں پر، تھوپی لوگوں کے اوپر کہ تم یہ کرنا، سبت کے دن یہ کرنا، ایسے کرنا، بڑی سختیاں کر دی
तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन सख्तियों को तोड़ा, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा की, और जो कवानीन ज़रूरी थे शरीयत के वो कायम रखे, और जो ज़रूरी नहीं थे खुदावंद यीशु मसीह ने उनको फॉलो करने का नहीं कहा। लेकिन यहाँ पर यीशु मसीह ने वो जो रोज़े की कंडीशन थी, रोज़े का कानून था, रोज़े की शरीयत थी, उसको नहीं तोड़ा, बल्कि उसने कहा जब तुम रोज़ा रखो। हालांकि खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर जब तालीम देते हैं तो तालीम देते हुए कहते हैं जिस तरह यहूदी रोज़ा रखते हैं, इतने घंटे का रखते हैं, या इस दौरान वो ये करते हैं, वो तुम इस तरह ना करना, बल्कि उसने उनकी ज़ाहरी कंडीशन पर बात की। बातनी रोज़ा बातनी है, रोज़ा आपके अंदर का रोज़ा है, बाहर का रोज़ा नहीं है। रोज़ा आपका और खुदा का ताल्लुक़ है। रोज़े में खुदा आपके करीब आता है। रोज़ा जब आप रखते हैं तो आपकी रूह जो है वो खुदा के हजूर एक एहतजाज, या आप कह लें, या रोज़ा आप खुदा से किसी भी सूरत में जब आप रखते हैं तो खुदा को उसके इरादे के बारे में बताते हैं कि खुदावन तेरा ये इरादा, लेकिन मैं तेरे हजूर ये एहतजाजन कर रहा हूँ, या मैं दुख करके बैठ गया हूँ, मैं वायलेंस, या वो क्या कहते हैं इसको कि एक बच्चा ज़िद्द कर लेना, मैं ज़िद्दी बन के बैठ गया हूँ। कि रोज़ा ये खुदा के इरादों को भी कई बार लिखा है कि खुदा ने अपने इरादों को फिर बदल दिया रोज़े का, क्योंकि रोज़ा खुदा का और इंसान का आपस का ताल्लुक था, रूहानी ताल्लुक था। तो यहाँ पर जिस्म के लिहाज से खुदावंद यीशु मसीह तालीम क्या उनकी देखते हैं कि जिस्म से लिहाज से वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं, जिस्म के लिहाज से वो अपनी प्रोडक्ट्स, अपनी चीज़ें बेचने के लिए रोज़ादार अपने आप को मुंह बिगाड़ लेना। और जैसे आप अक्सर किसी का मुंह कहते हैं क्या हुआ, अभी तो तेरा मुंह बहुत बना हुआ, तो कहते हैं आज मैं रोज़ा रखा है या मुझे रोज़ा लग रहा है। ये जिस्मानी कंडीशन है आपकी, ये जिस्मानी हालत है, इससे खुदा को सरोकार नहीं है। आपकी बातनी शख्सियत क्या है? अगर आप बातन अपने आप का खाली नहीं कर रहे हैं और आप वैसे के वैसे भरे हुए हैं तो जिस्म के मुंह से मुंह जैसे मर्जी बिगाड़ लें, इससे खुदा को सरोकार नहीं है। आपकी बातनी हैसियत क्या है खुदा के सामने? आपका बातनी स्टेटस क्या है खुदा के सामने? स्पिरिचुअल कंडीशन क्या है खुदा के सामने? खुदा को उससे सरोकार है। क्या आप अपने आप को तो खाली नहीं कर रहे हैं और ज़ाहरी तौर पर आप क्या कर रहे हैं? आप रोज़ादार लोगों को बता रहे हैं। आप जब दुकान अगर कोई बना ले, जैसे फ्रूट की कोई दुकान बना ले, तो वो अपने आप को बड़ा रोज़ादार साबित करने के लिए वहाँ पर तलावत लगा दे। तलावत लगा कर वो क्या कहे जी, जेड़ा कस्टमर आए उन्होंने दसे कि मैं भैया जो रोज़ा रखा जे, पूरे रोज़े तुसी मेरे को फ्रूट खरीदना है, जो तुम फ्रूट खरीदोगे एंदा अजर भी एंदी बरकत भी खुदा तुहानू दे। ये इसलिए खुदावंद यीशु मसीह मना कर रहा है कि रयाकार उनको बता रहा है कि ये रयाकार हैं, अपनी दुकानदारी चमका रहे हैं, अपना सौदा बेचने के लिए अपने आप को रोज़ादार कह रहे हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह ने मना किया, रोज़ा रखने से मना नहीं किया। रोज़े की टर्म्स एंड कंडीशंस जो थी वो नहीं तोड़ी यीशु ने, वो नहीं कही। मैं आपको अपना नज़रिया बता रहा था कि जैसे खुदावंद ने उनके ऊपर 3 रोज़े मुकर्रर किए और इसके अलावा भी बहुत सारे रोज़े जो हैं वो मुकर्रर किए जो खुदा ने उनको हुक्म दिया कि तुम इस दिन इस तरह रोज़ा रखना क्योंकि तुम यहाँ से आज़ाद हुए। इस तरह खुदावंद ने उनको जो रोज़े रखे, खुदावंद ने उन रोज़ों की नफ़ी नहीं की। यीशु ने उन रोज़ों के मुतल्लिक़ नहीं कहा कि तुम वो रोज़े ना रखना जो खुदा ने वह तब बताए थे, अब उन रोज़ों की ज़रूरत नहीं है। बल्कि उसने क्या कहा, और जब तुम रोज़ा रखो, यानी कि वो जो हुक्मन रोज़े हैं, वो जो कहे गए रोज़े हैं, जब तुम रोज़ा रखो। हमने वो रोज़े छोड़ दिए हैं, हम नहीं रखते हैं, और यकीन माने कि हमें पता भी नहीं है कि वो कब कब आएंगे, कब कब दिन आते हैं, कब कब हम रोज़े हमें रखने चाहिए उन दिनों में। तो हम 40 रोज़े रखते हैं, कलीसियाई रोज़े हैं। कलीसिया ने कानून मुकर्रर किए, तरीक़ाकार मुकर्रर किए कि रात 12 बजे से पहले आप खा सकते हैं, 12 बजे के बाद आप कुछ नहीं खा सकते, और शाम को 6 बजे आप रोज़ा खोलेंगे। तो जो कलीसियाई रोज़े हैं उनको कलीसियाई तरीके से रखना चाहिए कि जिस तरह कलीसिया के रूल हैं उनको रूल को फॉलो करें और फॉलो करते हुए रोज़ा रखें। और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग रोज़ादार जाने। सीधी सिंपल सी बात है कि अपना मुंह बिगाड़ देते हैं।
آپ کے ساتھ میں وہ آپ کے باطن کی بات کر رہا تھا، اندر کی بات کر رہا تھا کہ جب تک آپ اپنے اندر کو خالی نہیں کریں گے تب تک روزے کا آپ منہ بگاڑی جائیں، جسم بگاڑی جائیں، چاہے آپ روزے اتنے رکھ لیں کہ کبڑے ہو جائیں اور لوگوں کو پتہ چلے کہ بندے نے تو بڑا روزہ ریاضت کرنے والا ہے، لیکن آپ کو اس کا روحانی طور پر کوئی فائدہ حاصل نہیں ہے۔ اس سے روحانی فائدہ کیسے آئیں؟ آگے پڑھیں گے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے، یعنی کہ لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں واہ جی واہ، بڑا پادری، بڑا بشپ، بڑا روزہ ریاضت کرنے والا، بڑے روزے رکھنے والا، بڑا روحانی بندہ ہے، وہ اپنا اجر کیا کرتے ہیں؟ پا چکے، کیونکہ لوگوں نے ان کی تعریف کر دی۔ خداوند کہتا ان کا اجر ان کو مل گیا، ان کے لیے میرے پاس کوئی اجر نہیں ہے۔ اچھا آگے دیکھتے ہیں۔ بلکہ جب تم روزہ رکھو تو اپنے سر پر تیل ڈالنا، اپنے سر پر کیا کرنا؟ تیل ڈالنا۔ اب یہودی لوگ اس طرح نہیں کرتے تھے، میں نے آپ کو بتایا ان کا طریقہ کار ہی لگتا، جن کو دیکھ کر خداوند نے کہا یہ تو ریاکاری کرتے ہیں، یہ تو مکاری کرتے ہیں، خدا کو بھی ٹھگنے سے باز نہیں آتے ہیں، خدا کو بھی مکر کرنے سے باز نہیں آتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ ہم خدا کی نظر سے چھپے ہوئے ہیں۔ ہماری مکاری جو ہے، ہماری جو ظاہری پن جو ہے، جو جسمانی حیثیت ہے، وہ خدا کو نظر ہی نہیں آ رہی ہے۔ ہم جو مرضی کریں، ہماری نیت جو مرضی ہو، ہمارے ارادے جو مرضی ہوں، خدا کو کیا پتہ۔ اور اس لیے خدا کہتا ہے کہ تم اپنے سر پر تیل ڈالو۔ تیل اور روح القدس کو بھی کہا گیا ہے، بائبل میں ہم دیکھیں کہ تیل کو روح القدس سے تشبیہ دی گئی ہے کہ روح القدس، خدا کا پاک روح آپ کے سر کے اوپر ہونا چاہیے۔ جب آپ تیل ڈالیں تو یقین کریں کہ خداوند تو نے چاروں طرف سے مجھے پروٹیکٹ کر لیا ہے، مجھے گھیر لیا ہے، تیرا پاک روح میرے چاروں طرف ہے، تیرا پاک روح میرے سر کے اوپر ٹھہرا ہوا ہے، تیرا پاک روح مجھے تقویت دے رہا ہے، تیرا پاک روح مجھے روزوں میں دعا کرنے کا طریقہ بتا رہا ہے، تیرا پاک روح مجھے کلام پڑھنے کا طریقہ بتا رہا ہے۔ تیل سر پر ڈالنا، اور اس کے آگے کیا ہے؟ اور منہ دھونا۔ منہ دھونا یہ بڑی ایک اہم بات ہے کہ ہم جب سوئے اٹھ کر سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ منہ ہاتھ دھوتے ہیں، اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ فریش کرتے ہیں، تازہ رکھنے کے لیے۔ جب ہم اٹھ جاتے ہیں، اپنے منہ دھوتے ہیں تو اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ تازہ رکھتے ہیں، فریش رکھتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جب روزے میں ہم اپنے آپ کو فریش رکھیں گے، تازہ رکھیں گے، خداوند کے حضور جائیں گے۔ خداوند کو ہمارے باطنی چہرے کی ضرورت ہے کہ ہمارے چہرے کی باطنی حیثیت کیا ہے۔ ہم ظاہری طور پر اس کو دھو لیں گے، اس کو صاف کر لیں گے، لیکن جب اس کو ظاہری طور پر ہم دھوتے ہیں تو پھر ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خداوند میری اصل کنڈیشن دیکھ، میری صورت دیکھ، میری سیرت دیکھ، کیونکہ ہم نے پشیدگی میں جانا ہے۔ اس کے بعد ہم نے لوگوں کو دھویا ہوا منہ نہیں دکھانا، نہ بگڑا ہوا منہ دکھانا ہے تو نہ دھویا ہوا منہ دکھانا ہے۔ منہ دھو کر کرنا کیا؟ آگے پڑھیں گے۔ تیل اور تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اسی صورت میں میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اسی صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے اس کا کیا کرے گا؟ بدلہ دے گا۔ کیونکہ ہم پوشیدہ ہو جاتے ہیں لوگوں سے، ہم لوگوں سے کٹ آف ہو جاتے ہیں۔ اگر ایک مثال ہے، یہاں پر اگر 10 بندے کھڑے کر دیں، 10 میں سے 5 اپنا منہ بگاڑ لیں، اپنا منہ بگاڑ کے روزہ دار اپنے آپ کو ثابت کرنے کی کوشش کریں، اور 5 کیا کریں؟ اپنے سر پر تیل ڈالیں، اپنا منہ دھوئیں، تو وہ ان سے الگ ہو جائیں گے کہ نہیں ہو جائیں گے؟ ہو جائیں گے نا الگ۔ وہ ان کی الگ کنڈیشن ہو گئی، ان کی کیا ہو گئی؟ الگ کنڈیشن ہو گئی۔ تو خدا چاہتا ہے کہ آپ کیا کریں؟ الگ ہو جائیں، تاکہ آپ کا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے، آپ پوشیدہ ہو جائیں دنیا کی نظروں سے، آپ اوجھل ہو جائیں، آپ کو کوئی ججمنٹ نہ کرنے پائے کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ آپ کا اور باپ کا جو تعلق ہے وہ ظاہر نہ ہو اس روزے میں، کیونکہ باپ آپ کو بدلہ دینا۔ یقین مانیں کئی بار ایسا ہوتا ہے جب بدلے کا وقت آتا ہے، خدا اجر دینے کو ہوتا ہے، خدا بالکل قریب ہوتا ہے، تب ہی کیا ہوتا ہے؟ شیطان آتا ہے اور ہمیں گمراہ کر دیتا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ پھر دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ روزہ تو رکھ لیتے ہیں لیکن دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں، روزہ تو رکھ لیتے ہیں لیکن صرف منہ بگاڑنے کے لیے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ وہ کیوں نہیں روزہ رکھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی
झूठ बोलने पड़ते हैं, हमारे काम पर क्या करना पड़ता है, झूठ बहुत बोलने पड़ते हैं। तो इसका मतलब है उन्होंने साबित क्या किया है कि आपका जो गुनाह है वो आपके ऊपर हैवी है, आपके ऊपर गुनाह की फोकियत ज़्यादा है, आपके ऊपर इब्लीस का जोर ज़्यादा है कि आप रोज़ा और दुआ के ज़रिए उस गुनाह पर काबू ही नहीं पा सकते हैं। आपके ऊपर काबू किसका है, गुनाह के ऊपर, गुनाह का काबू है। आपके ऊपर काबू किसका है, इब्लीस का काबू। क्योंकि मुझे भूख लग जाती है तो फिर मुझे रोज़ा लगता है, तो इसी वजह से मुझसे भूख बर्दाश्त नहीं होती, मुश्किलें बड़ी हैं। हमारी आदत, जो बुरी आदत है वो क्या है, बड़ी हैं, वो ज़्यादा ताकत वाली हैं। भाई रोज़ा रखेंगे फिर हमें क्या करना पड़ेगा, तेल डालना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, दुआ करनी पड़ेगी। तो हाँ, इससे बेहतर है कि कोई ना कोई बहाना ला दो। यही हाल था रयाकारी का। वो क्या करते थे, कुछ शॉर्ट होता है इसमें, तो अभी यसाया 58 बाब है, आपको क्रिश्चियन जो रोज़ा है उसके बारे में बताऊंगा कि असल मसीही रोज़ा है क्या, असल मसीही रोज़ा है क्या। असल मसीही रोज़ा 58 बाब हम देखेंगे और उसकी तीसरी आयत से पढ़ूंगा। वो कहते हैं कि हमने किस लिए रोज़े रखे जब तू नज़र नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता। देखो तुम अपने रोज़े में अपने दिन रोज़े के दिन अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। ये वो उस आदमी का है जो कह रहा है जी मैं रयाकारी जो कर रहा है, मकर कर रहा है खुदा को ठगने के लिए। खुदा समझ क्या कहता है कि खुदा शायद देख नहीं सकता, तो वो मकर करता है और क्या कहता है, देखो तुम इस मकसद से रोज़े रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। झगड़ा रगड़ा करना, जी मेरा रोज़ा मुझे तंग ना करने दो, तेरी मेरी लड़ाई हो जानी है, ठीक है जी। और अक्सर औकात रोज़ा रख के चिढ़ भी जाते हैं लोग कि मुझे रोज़ा लग रहा है, मेरी बर्दाश्त से बाहर हो गया, बस फिर लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। और शरारत के मुक्के मारो, बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। क्या ये वो रोज़ा है जो मुझे पसंद है, ऐसा दिन कि इसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को झाव की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बचाए। क्या इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेंगे जो खुदा का मकबूल हो। ये वो कंडीशन है कि एक रयाकार आदमी जब रोज़ा रखता है। और आगे छठी आयत में पढ़ेंगे जब जो खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि रोज़ा इस तरह रखो। क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें और जुए के बंधन खुलें और मजलूमों को आज़ाद करें, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें। क्या ये रोज़ा नहीं कि तो अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा है अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, तू अपने हम जिनसे रूपोश ना हो। ये यीशु मसीह की तालीम है। यीशु मसीह की तालीम अगर देखें तो यही है कि भूखे को क्या करो, खाना खिलाओ। अगर आप रोज़ा रखते हैं तो रोज़े में कितनी बचत होती है। सुबह का नाश्ता ना कर, अगर अंदाज़न 50 रुपये का अगर आप नाश्ता करते हैं तो 50 रुपये बच गए। अगर दोपहर की रोटी भी आप 50 रुपये की खाते, कितने हो गए, 100 रुपया हो गया, पैसे 100 रुपया इकट्ठा हो गया। अगर आप देखें आप 2 रोटियां सुबह खाते हैं, 1 खाते हैं या 2 खाते हैं, 2 दोपहर को 4 हो गई, तो वो 4 किधर जाती हैं, शाम के लिए बचा कर रख लेते हैं कि शाम को भी हमने रोज़ा खोलना है। भूखों को रोटी खिलानी है रोज़ा रख के। खुदावंद कहता है क्या ये वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि भूखों को रोटी खिलाओ। जो भूखे हैं, जो आवारा मस्कीन है, गरीब हैं, उनका ख्याल रखो। ये वो रोज़ा है जो खुदावंद चाहता है। साढ़े रोज़े बहाने वाले बस कि मैं रोज़ा इसलिए नहीं रखता जी, मुझे ये करना पड़ेगा, मुझे झूठ बोलना पड़ेगा, मुझे ये करना। भाई रोज़ा रख के देखो तो सही, इसमें कितना लुफ्त है, इसमें खुदा तेरे कितना करीब आता है। खुदा आपके इतने करीब आ जाता है, यकीन माने कि आप खुदा से जुदा नहीं रहते।
ایک عالم ہے وہ کہتے ہیں اس کے بارے میں جب اس کو کہتے ہیں من تو شدم تو من شدی من شدم تو من شدی من تسلا گو بعد سمبند کے اتنا قریب خدا آ جاتا ہے کہ آپ خدا میں ہو جاتے ہیں اور خدا آپ میں ہو جاتا ہے. اصلی روزے کا لطف یہ ہے، لیکن کرنا کیا ہے؟ روزہ رکھنا ہے اور رکھ کر روٹی غریبوں کو، بھوکوں کو، مسکینوں کو کھلائیں، آوارہ کو گھر میں لائیں. اب یہ آوارہ نہیں کہ اب روڈ میں چلتے ہیں ان کو پھرتے. آپ دیکھیں، آپ یہاں پہ چرچ کی کنڈیشن آپ دیکھیں کہ چرچ میں ہم لوگوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں. آپ روزے کا اہتمام کرتے ہیں، آپ کی روٹی ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ چرچ میں آپ لوگوں کو بٹھائیں، ہماری جو روٹی کٹی ہے ہم کسی کو دینا چاہتے ہیں. ہم کسی نے پھر چرچ انتخاب کرتا ہے، پاسٹر انتخاب کرتا ہے، ہاں ہماری کلیسیا میں ایسا بندہ ہے جو در بدر پھر رہا ہے، آوارہ ہے، اس کے پاس روٹی کھانے کو نہیں ہے. آپ جو روٹی اپنی بچا رہے ہیں آپ اس کو دے سکتے ہیں تاکہ آپ کو اجر ریوارڈ خدا کی طرف سے دیا جائے. خداوند یسوع مسیح کی سادہ سی تعلیم ہے کہ جب تم روزہ رکھتے ہو، روزے سے منع نہیں کیا گیا کہ ایسی روزہ ہی نہیں رکھنا، روزے سے قطعاً منع نہیں کیا گیا. اور یہ تعلیم بالکل غلط ہے. جی یسوع مسیح نے تو روزے کے بارے میں کہا ہی نہیں کہ روزے رکھنے. بھائی یہی تو بات ہے کہ جب تم نے روزہ رکھنا ہے، مطلب رکھنا ہے. اب اگر پینتیکوسٹلز لوگ دیکھیں وہ تو سال میں کافی بار خدا کی قربت حاصل کرنے کے لیے دعا اور روزے میں ٹھہرتے ہیں. لیکن اگر کیتھولک یا چرچ آف پاکستان یا سلویشن آرمی یا دوسری ڈینومینیشنز کو اگر ہم دیکھیں تو وہ ان ایام میں روزہ رکھنا پسند کرتے ہیں. لیکن پینتیکوسٹل جو ہیں وہ سال میں کئی بار روزے رکھ کر خدا کی قربت کو حاصل کرتے ہیں. اسی لیے پینتیکوسٹل لوگ جو ہیں وہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہی صرف بدرو گرفتہ پر دعا کرتے ہیں، بیماروں پر زیادہ دعا کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ سال پورے میں وقتاً فوقتاً روزے رکھ کر خدا کی قربت کو حاصل کرتے ہیں. تو یہ وقت ہے کہ خدا کی قربت کو آپ بھی لیں، اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو سکھائیں کہ روزہ رکھ کر خدا کی قربت کو مانگیں، خدا سے پشیدگی میں اپنا ناطہ، اپنا رشتہ قائم کریں تاکہ آسمانی باپ جو آسمان پر آپ کو دیکھتا ہے آپ کو اجر دے. خداوند آپ کو برکت دے.